अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरजादा। आप सब देख रहे होंगे कि गुज़िश्ता 24 बल्कि 36 घंटे से सारा पाकिस्तान का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो एक ही चीज़ डिस्कस कर रहा है मेरे समेत, और वो ये है कि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर के अंदर मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा जब नैब के दफ्तर में आई अपनी पेशी के लिए, तो वहाँ उनके ऊपर जो पथराव हुआ वो पुलिस या नैब के ऑफिशियल्स ने किया या मोहतरमा मरियम नवाज़ के अपने जो वर्कर्स थे वो गाड़ियों में प्लास्टिक के शॉपिंग बैग्स में पत्थर लेके आए थे और बाकायदा कीमत लगी हुई थी कि कौन कितना अच्छा पत्थर का निशाना बनाएगा, उसको कितने पैसे मिलेंगे। या फिर ये है कि न्यूटन के ग्रेविटेशनल लॉज की खिलाफ वर्जी करते हुए किसी पुरसरार ताकत ने ये पत्थर जो हैं मारे हैं, फरिश्तों ने मारे हैं, किसी ने मारे हैं। ये सारी डिस्कशन गुज़िश्ता 36 घंटे से हम कर रहे हैं। हकीकत ये है कि अगर हम और हमारा मीडिया जो है वो 1/10 भी रैशनल होता, लॉजिकल होता, मंतकी होता, अगर हम वाकई न्यूज़ मीडिया होते तो हम आज रात 8 बजे और 10 बजे ही डिस्कस कर रहे होते कि अब से चंद घंटे पहले जो छोटी सी एक खबर आई है कि बहुत जल्द चीन के सदर शी जिनपिंग पाकिस्तान के दौरे पे आएंगे और कोविड-19 के पेंडेमिक के बाद से ये उनका कहीं का पहला दौरा होगा और ये कोई भी हेड ऑफ द स्टेट का पाकिस्तान का पहला दौरा होगा अपनी नौइयत का। ये वो डेवलपमेंट है इंटरनेशनल रिलेशन के लेंस से जिसे आप आसानी कह सकते हैं कि ये एक मेजर डेवलपमेंट है। इसकी क्या वजूहत हैं, क्यों मैं कह रहा हूँ कि ये एक बहुत बड़ी सीज़मिक या मेजर या अर्थ शेकिंग किस्म की डेवलपमेंट है। इसके 8 या 9 वजूहत और फैक्टर्स हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहले तो यह है कि गुज़िश्ता 3 माह में स्टार्टिंग फ्रॉम मई ऑफ 2020 हिंदुस्तान और चीन के दरमियान तो ऑलमोस्ट 3 बिलियन की जो पॉपुलेशन है पूरी दुनिया की आबादी 8 बिलियन से कम है। 3 बिलियन लोग जो है वो चीन में अंदाज़न चीन और हिंदुस्तान में रहते हैं। इस खत्ते में चीन और हिंदुस्तान के दरमियान जो मिलिट्री स्टैंड ऑफ हुआ है और उस मिलिट्री स्टैंड ऑफ के नतीजे में चूँकि हिंदुस्तान को हजीमत का, ह्यूमिलिएशन का, एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा है, जिसको हिंदुस्तानी माने न माने उस ह्यूमिलिएशन और एम्बेरसमेंट के नतीजे में हिंदुस्तान के तूल और अर्ज़ में, वहाँ की सियासी क़यादत में, वहाँ की डिसीजन मेकर्स में, वहाँ के मीडिया में, वहाँ के आम शहरियों में जो है वो शदीद किस्म के चीन के ख़िलाफ़ नफ़रत के, गुस्से के जज्बात जो हैं उभरे हैं, जिसका रद्द अमल एक तरह से चीन का ट्रेड या टेक्नोलॉजिकल बाइकआउट करके 59 ऐप को बैन करके किया गया है और अमेरिका में जाके दुहाई दी गई है कि चीन ने मार डाला। एक तो ये बहुत बड़ी की डेवलपमेंट। दूसरी बड़ी वजह है कि अमेरिका और चीन के दरमियान में जो तनाव की कैफियत गुज़िश्ता कई बरस से चल रही थी और जिसमें तेज़ी से इजाफा हुआ डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन के बाद 2016 में, इस साल जनवरी फरवरी में जब पेंडेमिक ने हिट किया यूनाइटेड स्टेट्स को और पेंडेमिक के हिट करने में डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका उसको मैनेज ना कर सके और डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी तकरीबन मेल्ट ही हो गई है। मतलब जनवरी में तो लगता था कि वही इलेक्शन जीतेंगे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की प्रेसिडेंसी इतनी बुरी तरह से अफेक्ट हुई है बिकॉज ऑफ द पेंडेमिक, और उसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन जो है वो चीन के खिलाफ लेनी शुरू की, जिसके नतीजे में अब ऑलमोस्ट एक सर्द जंग या कोल्ड वॉर जो है वो खुल्लम खुल्ला अमेरिका और चीन के दरमियान है, जिसमें ट्रेड बाइकआउट, टेक्नोलॉजिकल बाइकआउट, टेक्नोलॉजी डिनाइल और ये सब चीज़ें जो हैं उन्हें इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें अमेरिका चाहता है कि उसके एलाइज जो हैं वो उसके साथ चलें। जहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप, उनकी कैबिनेट और अमेरिका के बहुत से जो बासर डिसीजन मेकर्स हैं, उनका तो ये ख्याल है कि ये उसी किस्म की कोल्ड वॉर होगी जैसी सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ हुई थी। ये और बात है कि अमेरिका के जो अपने एलाइज हैं, ख़ास करके जो जर्मनी है और जो फ्रांस है, उनको शक है कि शायद ये कोल्ड वॉर इतनी आसान जो है वो नहीं होगी। ये दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है। तीसरी बड़ी खत्ते के हवाले से हम डेवलपमेंट की देखते हैं कि चीन और ईरान के दरमियान जो एक अंडरस्टैंडिंग थी वो सामने आई है $400 बिलियन की इन्वेस्टमेंट की, जो एक सीपैक रिलेटेड किस्म की इन्वेस्टमेंट है, जिसमें $280 बिलियन जो हैं वो ऑयल परचेज के हैं और तकरीबन $120 बिलियन रखे गए हैं स्ट्रेटिजिक इन्वेस्टमेंट्स के लिए, डेवलपमेंट के लिए रखे गए हैं, और इसमें इजाफा भी जो है हो सकता है। इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट चौथी जो है वो हमने ये देखी कि किस तरह से चंद हफ्ते पहले ईरान के अंदर, जहाँ पर इंडिया की मेजर जो कंस्ट्रक्शन एंड रेल कंस्ट्रक्शन एंड रोड कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ का, फिर पोर्ट के हवाले से उनका बड़ा इम्पोर्टेंट कलीदी रोल था, वहाँ से उन्हें निकाल दिया गया, उनका एग्ज़िट हो गया, जिसकी एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि इंडियन गवर्नमेंट और इंडिया की कंपनीज़ और वहाँ की जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो अमेरिका के नवंबर के इलेक्शंस को देख रहे हैं कि वहाँ ऊँट किसका पेट बैठेगा, और वो अपने ताल्लुकात जो है अमेरिका के साथ इन व्यू ऑफ अमेरिकन सैंक्शंस ईरान ख़राब नहीं करना चाहते थे, और ईरान ने फ्रस्ट्रेशन में जो है हिंदुस्तान की कंपनीज़ को वहाँ से झंडी करा दी। लेकिन वो एक बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ एक और डेवलपमेंट जो है वो हम ये भी देख रहे हैं कि पहली दफ़ा
بنگلہ دیش جو آلموسٹ میری نظر میں ہندوستان کی ایک کلائنٹ اسٹیٹ ہے گزشتہ 10 برس سے، اور جہاں پتہ نہیں کھڑک سکتا ہندوستان کی مرضی کے بغیر، اس بنگلہ دیش نے بیکاز آف دی فیلنگز جو پیدا ہوئی ہیں سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ CAA کے خلاف، اس بنگلہ دیش میں اتنی ہمت ہو گئی ہے بظاہراً کہ اس نے ہندوستان کے ساتھ دوری کی ہے۔ دلی اور ڈھاکہ میں ہمیں ایک تناؤ کسی کیفیت نظر آتی ہے، لیکن اس کے بھی پیچھے بیک گراؤنڈ میں ہمیں ایک آشیرواد جو ہے ہمیں چین کی نظر آتی ہے۔ ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو ہم نے دیکھا کہ کیسے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان 2015 سے یمن کی جنگ کے بعد سے جو ایک ٹینشنز ہیں جو بار بار فلیئر اپ ہوتی ہیں، اور جو گزشتہ نومبر دسمبر میں اس وقت فلیئر اپ ہوئیں جب کوالالمپور کا سمٹ تھا ملیشیا کا، جہاں ٹرکی اور قطر اور ملیشیا چاہتے تھے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر پارٹیسپیٹ کریں، اور عمران خان نے کمٹ بھی کیا ہوا تھا، وہ نہیں جا سکے تھے بیکاز آف سعودی پریشرز۔ اسی قسم کی ٹینشنز جو ہیں ان کی پھر ریسرجنس ہوئی ہے، جس کے بارے میں ہماری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، بہت ہی ویل کنسرن انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اٹ از لیس ٹو ڈو ود دا وے پاکستان از ڈیلنگ ود سعودی عربیہ، اٹ از مور ٹو ڈو ود دی erratic nature of پرنس محمد بن سلمان۔ یعنی ان کی جو شخصیت میں ایک لاابالی پن ہے، جو ایک انسٹیبلٹی ہے، جو ایک کیوٹک اور انسٹیبل اور ایک ایراٹک ان کی شخصیت ہے، جیسے جمال خشوگی کے افیئر سے بدقسمتی سے ہمیں پتہ چلتا ہے، یمن کی جنگ سے پتہ چلتا ہے، تو اس وجہ سے ایک شدید تناؤ کسی کیفیت ہے، جس کے درمیان دیکھا کہ کیسے سعودی عرب نے چند مہینے یا ہفتے پہلے سے ڈیمانڈ کیا کہ پاکستان $1 بلین واپس کرے، شاید باقی پیسے بھی واپس کرے گا، اور وہاں پر بھی چین نے اسٹیپ ان کیا ہے، اور جو بہت ہی محتاط حلقے ہیں پاکستان میں، انالیٹیکل ہیں، جو کوائٹ انالیسس ہے، وہ یہ ہے کہ سعودی عرب کی جو ریجنل انفلوئنس ہے، جو اس کا فیوچر ہے سعودی عرب کی اسٹیٹ کا، دونوں چیزوں میں سے ایک چیز ہوگی، یا تو سعودی اسٹیٹ کا انفلوئنس رہے گا مستقبل میں، یا پھر پرنس محمد بن سلمان رہیں گے۔ دونوں چیزیں اکٹھی جو ہے وہ چل نہیں پائیں گی۔ یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے سمجھنے کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی ایک جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جسے نہیں بھولنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اب ہم امریکہ کے نومبر الیکشن سے 3 مہینے سے بھی کم دور ہیں۔ ہم اگست کے درمیان میں آ چکے ہیں، لیس دین 3 منتھس آفٹر امریکہ میں الیکشنز ہوں گے، اور اس وقت جو پولز ہیں وہ یہی انڈیکیٹ کرتے ہیں، جہاں جو بائیڈن کو ڈیموکریٹک جو کینڈیڈیٹ ہیں انہیں ڈبل ڈیجٹ سبقت حاصل ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ امریکہ میں جو ٹرانزیشن متوقع نہیں تھی ان جنوری اینڈ فیبروری آف دس ایئر، شاید وہاں پر اب وہ ٹرانزیشن ہو جائے گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ یہ الیکشن نہیں جیت سکیں گے، اور ڈیموکریٹس جو ہیں وہ پہلے ہی بڑے اسٹرانگ ہیں سینٹ میں اور ہاؤس آف ریپس میں، وہ پریزیڈنسی بھی جو ہے پریزیڈنٹ بھی جو ہے وہ ڈیموکریٹک ہو جائے گا۔ اب اس کی امپلیکیشنز یہ ہیں کہ بہت سی جو اسٹیٹس ہیں، فور انسٹنس اگر آپ انڈیا پاکستان کو دیکھیں تو ان سب نے ڈونلڈ ٹرمپ کی فیوچر سکسیس کے اوپر بینک کیا ہوا تھا۔ ہندوستان کی اگر آپ اگزامپل لیتے ہیں، گزشتہ برس جب نریندر مودی گئے اور ہاؤڈی موڈی کا ہیوسٹن میں بہت بڑا ایونٹ کیا گیا، جس میں انڈیا کی گورنمنٹ نے، اسٹیبلشمنٹ نے اور انڈو امریکن کمیونٹی نے بڑی انویسٹمنٹ کی، بڑی محنت کی، اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ آئے، گجرات گئے، دلی گئے، اور ان کو بہت زبردست راؤزنگ ویلکم دیا گیا۔ تو کلیئرلی انڈین اسٹیبلشمنٹ سوچ رہی تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے۔ وہ چیز اب ہمیں اپسیٹ ہوتے نظر آتی ہے، ری ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی۔ ساتھ ہی پاکستان میں جہاں ڈونلڈ ٹرمپ نے آتے ہی بہت بڑی تلوار اٹھائی ہوئی تھی، دے ٹویٹ یہ وغیرہ سخت باتیں، اور ایسا لگتا تھا کہ پاکستان کا وہ کوئی کچمبر ہی نکال دیں گے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑی اچھی اکوموڈیشن ڈیولپ کی عمران خان کی گورنمنٹ کے ساتھ، بڑا وارملی ویلکم کیا، جس کے نتیجے میں پاکستان کے جو خطرات تھے وہ کم ہو گئے، اور ایک بہت بہتر ریلیشن جو تھا، اسٹیبل ریلیشن جو تھا، وہ امریکہ کے ساتھ ڈیولپ ہوا۔ اب اگر ڈیموکریٹس واپس آتے ہیں تو یہ بھی ایک اپ سیٹنگ چیز جو ہے وہ ہوگی کنٹری۔ تو ہے ریجنل کیلکولس۔ اب ہمیں اب تک کیا پتا ہے، یہ وہ سارا بیک گراؤنڈ ہے، یہ وہ 9 فیکٹرز میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں جو ہمارے سامنے، جن کے تناظر میں ہم اہمیت کو سمجھ سکتے ہیں شی جن پنگ کے وزٹ کی۔ اب تک ہمیں کیا پتا ہے؟ اب تک ہمیں یہ پتا ہے کہ سی پیک کے جو پروجیکٹس ہیں ان کی انویسٹمنٹس میں اضافہ ہو سکتا ہے، ان میں ان کا سائز بڑھ سکتا ہے۔ ہم آلریڈی دیکھ رہے ہیں کہ جو سی پیک فیز 2 شروع ہو چکا ہے، پہلے کا فیز کا تعلق پاور جنریشن پہ تھا، اب سی پیک فیز 2 ہے جس میں فار انسٹنس مین ریلوے لائن 1 جو ہے اس پہ بہت تیزی سے کام شروع ہونے کو ہے، جس کی بہت اسٹریٹجک سگنیفیکنس ہے پاکستان کے لیے۔ ایک سی پیک اتھارٹی پاکستان میں بن چکی ہے جو ایک طرح سے سپر نیشنل اتھارٹی ہے، وہ پولیٹیکل انکمبرنسز اور اپروولز کے بغیر بہت تیزی سے پروفیشنل ڈیلیوری کر سکتی ہے۔ یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، لیکن ان تمام چیزوں کے تناظر میں میں سمجھتا ہوں جو ریئل سگنیفیکنس ہے
प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की विजिट की वो सिंबॉलिक है. इन व्यू ऑफ द 9 फैक्टर्स जो मैंने आपके सामने रखे हैं, दुनिया का जो ग्लोबल ऑर्डर है उसमें एक तब्दीली आ रही है, जिसका बुनियादी महरक जो है वो कोविड-19 का पेंडेमिक है. जिस तरह 14वीं सदी में ब्लैक डेथ के नतीजे में दुनिया का बैलेंस ऑफ पावर चेंज हुआ था, उसमें तब्दीली आई थी, इसी तरह ये जो पेंडेमिक है ये भी दुनिया के बैलेंस ऑफ पावर में जो है उसके डायनामिक्स में तब्दीली लेके आ रहा है ग्लोबल ऑर्डर में. ये ऊंट किस करवट बैठेगा, इस पे फिर हम बात करेंगे. आज इतना ही. थैंक यू सो मच.